खुदावंद यीशु अल मसीह में आप सबको शालोम। आज मैं आपको ख़ानदान के बारे में बताऊंगा। कौन से ख़ानदान के बारे में? खुदा के ख़ानदान के बारे में। खुदा का अज़लों से मंसूबा है एक ख़ानदान का, और ये ख़ानदान, खुदा का ख़ानदान, बाइबल में हमें कहाँ मिलता है? पुराने अहदनामे में इस खुदा के ख़ानदान में हम कहाँ पढ़ते हैं? नए अहदनामे में खुदा के ख़ानदान का कहाँ ज़िक्र है? और फिर कलीसिया की तारीख़ में खुदा के ख़ानदान का कहाँ ज़िक्र है? तो तरतीब से हम इस भेद के बारे में गौर करेंगे कि खुदा अज़लों से यही मंसूबा रखता है एक ख़ानदान बनाने का, तो ख़ानदान जिसमें हम एक दूसरे के साथ, बाप के साथ जुड़े रहते हैं, ये खुदा का ख़ानदान। तो सबसे पहले देखिए कि खुदा ने आदम को बनाया, आदम को मिट्टी से बनाया। आदम और हवा ये पहला ख़ानदान था, और आदम की औलाद, आदम अपने ख़ानदान का सरबराह। उसके बाद नूह के ज़माने में देखिए, नूह के ज़माने में नूह अपने ख़ानदान का बाप है। उसके 3 बेटे हैं, और जब नूह का तूफ़ान आया 3 बेटे और शादीशुदा थे, लेकिन नूह उस ख़ानदान का बाप है, और कश्ती उसने बनाई। आगे हम चलते हैं इस ख़ानदान के बारे में। इब्राहीम को ईमानदारों का बाप कहा जाता है। इब्राहिम उसका नाम था, खुदा ने नाम बदल कर इब्राहिम, जिसका मतलब है बाप इसका, और फिर खुदा ने इसका नाम बदल कर इब्राहीम यानी कौमों का बाप। सो फादर फिगर, बाइबल में बार बार एक फादर फिगर खुदा जाहिर कर रहा है, बाप की फिगर जाहिर कर रहा है, और बाप एक ख़ानदान का सरबराह होता है। आगे हम चलते हैं। इसहाक एक बाप है, और उससे याकूब पैदा हुआ। याकूब के 12 बेटे, और ये 12 बेटे, ये 12 कबीले बने, और एक नेशनल ख़ानदान, एक बड़ा ख़ानदान बन गया। और ये 12 कबीलों के जो सरबराह थे, जो हेड थे, पेट्रियार्क्स, वो बाप भी थे और वो उस्ताद भी थे, वो इख्तियार रखते थे। फिर हम मूसा के ज़माने में देखते हैं कि खुदा ने बनी इसराइल कौम को मूसा की रहनुमाई में रिहाई दी, और कोहे सीना पर अहद बांधा मूसा के ज़रिए। मूसा खुदा के पास गया, वो 10 अहकाम लेकर, और ये 10 अहकाम लिखे हुए थे। उसके अलावा जो बहुत सी चीज़ें ज़ुबानी जो मूसा उन्हें बताता था, और मूसा के पास एक इख्तियार था सिखाने का। तो लिहाजा मूसा भी एक बाप की हैसियत से कौम का रहनुमा है, उसके पास इख्तियार है, उसके पास अपनी कौम को सिखाने का, इंसाफ करने का, रहनुमाई करने का इख्तियार। खुदा ने मूसा को चुना अपने कौम की रहनुमाई करने के लिए। फिर आगे हम चलते हैं। काजियों का दौर जब शुरू हुआ, काजियों के ज़माने में, वहाँ पर कज़ात की किताब उसके 17वें बाब में, 18वें बाब में हम पढ़ते हैं, बाप, फादर फिगर अगेन, बाप, कि तू मेरा काहिन और बाप हो। बहुत दफ़ा हम ये हवाला पढ़ते हैं, ये काहिन और बाप। सो गोया वही बात, एक ख़ानदान का जो एक बाप होता है, फादर फिगर, खुदा इस बाइबल में, नए पुराने अहदनामे में हम पर बार बार जाहिर कर रहा है। उसके बाद बादशाहत का ज़माना है, शाऊल बादशाह। फिर दाऊद बादशाह के बारे में हम जिक्र करते हैं। दाऊद बादशाह के ज़माने में बादशाह दाऊद था। हमें पता देखते हैं कि जब बादशाह जब मर जाता था, उसका बेटा उसकी जगह पर बादशाह होता था। लेकिन बादशाहत के ज़माने में जो इशाया नबी के सहीफ़ा में हम पढ़ते हैं 22वां बाब, और उसकी पढ़ते हैं खुदा के कलाम में 22वें बाब में, उसकी 20वीं से 23वीं आयत में पढ़ते हैं इशाया नबी का सहीफ़ा। बहुत ही खूबसूरत हवाला है। यहाँ लिखा है कि उस रोज़ मैं अपने बंदे, ये 22वां बाब 20वीं आयत है उसकी। उस रोज़ मैं अपने बंदे एलियाकीम बिन हिल्किया को बुलाऊंगा, और तेरी पोशाक उसे पहनाऊंगा, और तेरा कमरबंद उससे बांधूंगा, और तेरा अहद उसके हाथ में दूंगा, और वो यरूशलेम के बाशिंदों और यहूदा के घराने का बाप होगा, और मैं
दाऊद के घर की कुंजी उसके कंधे पर रखूँगा और वो खोलेगा तो कोई बंद ना करेगा, वो बंद करेगा तो कोई ना खोलेगा। मैं कील की मानंद उसे मजबूत जगह में कायम करूँगा, तो वो अपने बाप के घराने के लिए जलाल का तख्त होगा। देखिए यहाँ पर एक दाऊद बादशाह के ज़माने में उसने 12 वज़ीर थे उसके, और उनके ऊपर एक वज़ीर था, उसे वज़ीर आज़म का नाम आप कह सकते हैं मुख्तार था। और जो मुख्तार था वो बाप कहलाता था, और उसके कंधे पर चाबियां होती थीं, और चाबियां उस ज़माने में बड़ी बड़ी लंबी चाबियां होती थीं, और उसकी स्पेशल पोशाक होती थी, लिबास होता था। जब वो जाता था सब लोग दोजाना हो जाते थे, उसकी इज़्ज़त करते थे, क्योंकि बादशाह ने उसे अपने घर पर मुकर्रर किया था। जो वो खोलता था कोई बंद नहीं कर सकता था, जो वो बंद करता था कोई खोल नहीं सकता था। यानी एक शख्स के पास दाऊद की बादशाहत का इख्तियार था, जो बादशाह दाऊद ने उसे दिया था। हर एक को नहीं दिया था, एक को दिया था, एक शख्स के पास इख्तियार था, और बाकी दूसरे वज़ीर उसके मतहत थे। अगर फ़र्ज़ करें एक वज़ीर है, कामर्स का वज़ीर है, तजारत का, वो किसी मुल्क के साथ तजारत करना चाहता है, तो अगर वज़ीर आज़म यानी मुख्तार जिसको बादशाह ने मुकर्रर किया है, वो अगर इनकार कर देता है तो वो नहीं कर सकता था। तो गोया वाज़े तौर पर एक शख्स को इख्तियार दिया गया है बाइबल में। ये देखिए, ये दाऊद बादशाह के ज़माने में बादशाहत का निज़ाम चलाने के लिए। तो बाइबल में ये बादशाहत ये सियासी नहीं है, ये खुदा की बादशाही की बात, ये सारे इशारे हैं उस बड़े ख़ानदान की तरफ। सेंट अगस्टिन ये वन ऑफ द फादर्स ऑफ द चर्च हैं, 4वीं सदी के। तो ये फरमाते हैं कि द न्यू टेस्टामेंट इज़ कंसील्ड इन द ओल्ड टेस्टामेंट एंड द ओल्ड टेस्टामेंट इज़ रिवील्ड इन द न्यू टेस्टामेंट। यानी कि नया अहदनामा पुराने अहदनामे में छुपा हुआ है, और पुराना अहदनामा नए अहदनामे में ज़ाहिर होता है। ये सारे वाक़यात हमें तफरीह के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए नहीं है, बल्कि एक कड़ी के साथ जुड़े हुए हैं उस बहुत बड़े खुदा के मंसूबा में, जो एक वो ख़ानदान बनाना चाहता है, नस्ल दर नस्ल वो तैयार कर रहा है एक बहुत बड़े ख़ानदान के लिए, जो कि पुराने अहदनामे में इसको खुदा की उम्मत कहते हैं। लेकिन नए अहदनामे में आगे चलकर हम देखते हैं ये ख़ानदान कौन है, ये ख़ानदान क्या है। हम वाज़े तौर पर आगे नए अहदनामे में वाज़े तस्वीर इसकी देखते हैं, जो अभी पुराने अहदनामे से हम तैयारी कर रहे हैं आगे की तरफ जाने के लिए। तो दाऊद बादशाह का मैंने ज़िक्र किया। इसके बाद हम बराह रास्त नए अहदनामे में आ जाते हैं। मुक़द्दस मत्ती की इंजील उसका 16वां बाब है 13वीं आयत से। इसमें हम 3 बातों पर हम गौर करेंगे: चट्टान, कुंजियाँ और कुर्सी, यानी इंग्लिश में द रॉक, द कीस, द चेयर। गौर करते हैं और खुदा का कलाम क्या कहता है। ये फादर फिगर की बात हो रही है। मैंने सारे बयान किया मुख्तलिफ तरीके वाक़यात बाइबल से, फादर कौन है। तो मुक़द्दस मत्ती की इंजील में हम निकालते हैं, ये बहुत ही खूबसूरत हवाला है। ये कैसरिया फिलिपी का वाक़या है। कैसरिया फिलिपी ये बहुत अहम जगह है। ये उस ज़माने में कैसरिया फिलिपी मसीह खुदावंद एक लंबी वॉक पर ले जाता है, लंबा सफ़र पर कैसरिया फिलिपी के इलाके में। अगर इसराइल के नक्शे पर हम गौर करें, अगर ये है तो यहाँ यरूशलेम है, और कैसरिया फिलिपी बिल्कुल एंड पर है, यानी शिमाल में लेबनान के करीब। वहाँ पर यीशु अपने शागिर्दों को ले जाता है। यहाँ यरूशलेम, जहाँ पर बादशाह का तख्त, जहाँ पर हैकल थी, जहाँ पर खालिस ईमान था, फ़की फरीसी थे और यहूदी थे, वहाँ से दूर ले जाता है कैसरिया फिलिपी में। कैसरिया फिलिपी ये जो हेरोदिस बादशाह था, इसने कैसरिया फिलिपी का नाम इसे दिया था रोमियों को खुश करने के लिए। वहाँ पर बड़े दिलचस्प चीज़ें हैं। कैसरिया फिलिपी यहाँ
اور وہاں پر ایک بہت بڑی چٹان ہے، بہت بڑی چٹان ہے، اور اس چٹان کے اندر ایک غار ہے جو کہ 500 فٹ لمبی ہے اور 100 فٹ چوڑی ہے۔ اس چٹان کے دائیں بائیں مختلف قسم کے آپ وہ سوراخ دیکھیں گے۔ وہاں پر پرانے زمانے میں مجسمے ہوتے تھے، دیوتاؤں کی پوجا ہوتی تھی، یعنی کہ مختلف دیوتاؤں کو قربانیاں چڑھاتے تھے، ان کو خوش کرنے کے لیے ان کی پوجا کی جاتی تھی۔ یہ سمجھیں آپ، یعنی اس خدا کی، زندہ خدا کی بندگی نہیں ہوتی تھی، بتوں کی ہوتی تھی۔ پھر اس چٹان کے نیچے جو گہرائی تھی، بہت اس گہرائی تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا تھا، آج تک کوئی نہیں پہنچ سکا۔ اس میں سے پانی بہتا تھا، یہ پانی دریائے اردن تک جاتا ہے۔ یہاں سے ون آف دا سورس جو ہے دریائے اردن کا، یہاں سے پانی جاتا ہے، اور لوگ اس اپنی رسیوں پر پتھر باندھ کر رسیوں کے ساتھ نیچے لٹکاتے تھے۔ اس کی گہرائی کا پتہ نہیں، یعنی اس کو سمجھا جاتا تھا کہ یہ اور دوسری دنیا کو جاتا ہے، یعنی کہ ہیڈز، یعنی عالم اسفل کی طرف یہ جاتا ہے، دوسری دنیا کی طرف جاتا ہے۔ اس لیے مسیح خداوند نے کہا، تو جب پطرس کو یہ باتیں کہی، اس کی طرف ہم لوٹیں تو کیفا ہے، اور اس پر میں اپنی کلیسیا بناؤں گا، اور عالم اسفل کے دروازے اس پر غالب نہ آئیں گے۔ واپس آئیں گے اس پوائنٹ کی طرف۔ ابھی ہم صرف اس کیسریا فلپی پر غور کر رہے ہیں۔ تو گویا ہم نے دیکھا بتوں کی پوجا تھی، اس چٹان کے نیچے پانی بہتا تھا، اور اوپر سے وہ جانوروں کو زندہ پھینکتے تھے۔ اگر اس جانور میں سے خون بہتا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دیوتا نے اس قربانی کو قبول نہیں کیا۔ اگر خون نہیں بہتا تھا، اس کا مطلب قبول کر لیا۔ جبکہ مسیحیت میں ہمیں پتہ ہے، عبرانیوں کے نام خط میں ہم کیا کہتے ہیں کہ خون بہائے بغیر نجات نہیں، معافی نہیں۔ تو یسوع مسیح کے خون سے ہم کے وسیلے سے گناہوں کی معافی کفارہ ہوا۔ آمین۔ تو یہ ہے کیسریا فلپی کا علاقہ۔ اس کے بعد ایک اور جو کام وہاں ہوتا تھا، وہاں پر ایک مندر تھا، دیوتا پانیا، پین دیوتا کے نام، پین کے نام پر دیوتا تھا، اور وہاں اس کا مندر تھا، اور دور دور سے لوگ اس کی پوجا کرنے کے لیے آتے تھے۔ اور وہ مندر مختلف، وہ جو مجسمہ تھا، وہ جو اس کی پوجا اس دیوتا کی ہوتی تھی، مختلف کاموں کے لیے تھا، فرٹیلیٹی کے لیے، اور پھر ایک خاص چیز تھی اس میں کہ ایک وہ دیوتا بھیڑوں کا چرواہا، بھیڑیں اور بھیڑوں کا چرواہا۔ دیکھیے سارے کنیکشن اس پس منظر میں خداوند یہ ساری باتیں کر رہا ہے، بھیڑیں اور اس کا چرواہا۔ وہ سمجھا جاتا تھا کہ بھیڑوں کا رکھوالا ہے یہ دیوتا، اور بھیڑوں کے چرواہے کا رکھوالا ہے یہ۔ اس کے بعد رومی شہنشاہ اگسطس نے وہاں پر ایک مذبح بنایا ہوا تھا، جہاں پر لوگ آ کر لبان جلاتے تھے، اس رومی شہنشاہ کے ساتھ وفاداری کا اظہار کرنے کے لیے کہ رومی شہنشاہ وہ اپنے آپ کو کہتا تھا میں خدا ہوں، اور سب کو یہ اقرار کرنا پڑے گا کہ میں خدا ہوں، اور اس اقرار کرنے کے لیے وہاں پر جو مذبح تھا اس پر وہ لبان جلاتا تھا، اور دونوں طرف سپاہی اس کے فوجی کھڑے ہوتے تھے، ایک دائیں طرف بائیں طرف۔ تو لوگوں کی وہ کہتے تھے آپ کی مرضی ہے، اگر آپ یہاں لبان جلائیں گے، اس کے بعد جس کی مرضی پوجا کریں، جو بھی مذہب ہو کوئی، لیکن آپ یہاں لبان جلائیں اور اقرار کریں کہ کیسر جو ہے اگسطس وہ خدا ہے، اس کے بعد ہم آپ کو سرٹیفکیٹ دیں گے۔ اور دوسری طرف اگر آپ انکار کریں، دوسری طرف وہ بیٹھا ہوتا تھا تلوار لے کر، وہ انکار کرنے والے شخص کے سر کو تن سے جدا کر دیتا تھا۔ آپ ہر ایک کا اپنا فیصلہ تھا کہ مسیحی اسی وجہ سے پرسیکیوٹ کیے گئے تھے پہلی، دوسری، تیسری صدی میں، کہ وہ انہوں نے انکار کیا کہ نہیں، کیسر نہیں ہمارا خدا، یسوع خدا ہے، ہم اس کو سجدہ کریں گے۔ دیکھیں آج کل کے دور میں ارے خدا سمجھ لے گا، میری بیوی ہے، بچے ہیں، کام ہے، یہ ہے وہ ہے، آخر میرا دل تو ادھر ہی ہے نا، میں نے ادھر
ज़ुबान थोड़ा सा जला लूँगा, क्या फ़र्क पड़ेगा? लेकिन नहीं, मसीह ने कहा है कि जो आदमियों के सामने मेरा इकरार करेगा, मैं बाप के सामने इकरार करूँ। जो आदमी सामने मेरा इनकार करेगा, मैं बाप के सामने उसका इनकार करूँगा। तो ये पस मंज़र है कैसरिया का, जो चट्टान है, उस चट्टान पर वहाँ पर मसीह ने पहुँचकर कहा पतरस को, ये इस पर हम पढ़ते हैं, ये कैसरिया फिलिप्पी के इलाके में। ज़रा देखिए, यहाँ से हवाला पढ़ना ज़रूरी है, फिर मैं इसको पस मंज़र में आपको बयान करूँगा। जब यीशु कैसरिया फिलिप्पी के इलाके में आया तो उसने अपने शागिर्दों से ये पूछा कि लोग इब्ने इंसान को क्या कहते हैं? उन्होंने कहा कि बाज़ यूहन्ना इस्तबागी कहते हैं, बाज़ इलियास, बाज़ अरमिया में से या अंबिया में से कोई। उसने उनसे कहा, मगर तुम मुझे क्या कहते हो? शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तू अल मसीह है, जिंदा खुदा का बेटा। तो यीशु ने जवाब में से कहा, मुबारक है तू शमौन बरयूना, क्योंकि ये बात जिस्म और खून ने नहीं बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है तुझ पर जाहिर की है। और मैं तुझसे कहता हूँ कि तू कैफा है, और मैं इस कैफा पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा, और आलमे असफल के दरवाजे इस पर गालिब ना आएंगे। और मैं आसमान की बादशाही की कुंजियाँ तुझे दूंगा, और जो कुछ तू ज़मीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधा रहेगा, और जो कुछ तू ज़मीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुला रहेगा। सुनिए, ये है चट्टान जिस पर खुदावंद यीशु मसीह ने इस पस मंज़र में कहा कि पतरस को कैफा कहा। कैफा अरमाई ज़ुबान का लफ्ज़ है कैफा, जिसका मतलब है चट्टान। तू कैफा है, इस पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। अब आप ज़हन में रखें, जो मैंने आपको बयान किया है, वहाँ पर चट्टान पर किसकी इबादत होती थी? बुतों की। वहाँ पर उस चट्टान पर जो पानी बहता था वो भी बुतों की कुर्बानी के लिए। अब पतरस को जब चट्टान कहता है कि अब नए ख़ानदान की बात हो रही है, नई दुनिया की इबादत होगी, जो ज़िंदा खुदा की इबादत होगी, जहाँ खुदा की इबादत होगी, वहाँ से चश्मे बहेंगे, उस चट्टान से फजल के चश्मे होंगे, निजात के चश्मे होंगे, वहाँ से खालिस तालीम होगी, और वहाँ उस चट्टान की वजह से बहुत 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 रूहें बचेंगी। पतरस को खुदा ने नया नाम दिया, उसका नाम शमौन था। देखिए, नाम की तब्दीली बाइबल में बहुत बहुत अहम है। जैसे इब्राहिम को बदल कर खुदा ने इब्राहिम यहाँ पर, और फिर देखिए अब याकूब को भी खुदा ने कहा तेरा नाम इसराइल होगा। गत्सा मरियम के पास फरिश्ता भेजा गया, उसका नाम मरियम था, हाँ, पर खुदा ने जो नाम दिया, देखिए सलाम ए पुरफजल, ये खुदा ने से नाम दिया। पतरस को इससे पहले किसी ने ये शमौन को ये कैफा नहीं कहा, यीशु ने ये नाम दिया उसको। यीशु ने क्या नाम दिया? शमौन पत्र को बदल कर कहा तू कैफा है, यानी तू पतरस है, पैत्रोस चट्टान, और इस पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। गौर करें, क्या मसीह ने कहा है तू कैफा है और मैं इस कैफा पर अपनी कलीसिया बनाऊं। ये है कलीसिया जो सदियों से खुदा का ख्वाब है, जो सदियों से खुदा का मंसूबा है, ख़ानदान, खुदा का ख़ानदान। कलीसिया खुदा का ख़ानदान है। पुराने अदना में जो वाले मैंने दिए हैं, एक फादर फिगर खुदा तैयार कर रहा था, हैं? और दाऊद बादशाह के ज़माने में कि जो मुख्तार था उसको बाप कहा जाता था, उसको कुंजियाँ दी गईं, उसके पास इख्तियार था, जो कोई खोल सकता था खोलता था, बंद नहीं कर सकता था, जो बंद करता था कोई खोल नहीं सकता। वही बात इशाया 22 बाब में जो हमने सुनी, वही बात खुदावंद यीशु मसीह एक शख्स को वहाँ भी दाऊद बादशाह के ज़माने में, ये सारे इशारे हैं इसकी तरफ, खुदा के ख़ानदान की तरफ, खुदा का ख़ानदान कलीसिया की तरफ। और एक शख्स को बाप करार दिया, एक शख्स को उसने इख्तियार दे दिया, क्या कि जो कुछ तू ज़मीन पर बांधेगा आसमान पर बंधा रहेगा, जो कुछ ज़मीन पर खोलेगा आसमान पर खुला रहेगा, और फिर बादशाही की कुंजियाँ तुझे दूंगा। ये कुंजियाँ इख्तियार को ज़ाहिर करती हैं। ये खुदा ने किसको दी? सबको नहीं दी। जैसे मैंने कहा वो 12 वज़ीर थे, सबको बादशाह ने इख्तियार नहीं दिया। इस तरह यहाँ 12 रसूल है, सब रसूलों को मसीह ने नहीं कहा कि तोमा तुझे भी कुंजियाँ देता हूँ, इंद्रियास तुझे भी कुंजियाँ देता हूँ, यूहन्ना तुझे भी कुंजी, याकूब तुझे भी नहीं।
اس نے ایک کو اختیار دیا. اب سب پطرس کی تابعداری میں ایک کلیسیا، ایک خاندان، کیونکہ وہ باپ ہے. یہاں دیکھیں پولیٹیکل سطح پہ نہ سوچے، پولیٹکس میں تو، جمہوریت میں تو بہت سی پارٹیاں ہوتی ہیں، کلیسیا میں یہ فگر نہیں ہے. کلیسیا میں خدا کی بادشاہی کی بات ہو رہی ہے، جس میں ایک باپ ہے، ایک فادر فگر کی بات ہوتی ہے، خدا باپ. اور دیکھیے، کیا آپ اپنے باپ کو الیکٹ کرتے ہیں؟ کسی نے کبھی اپنے باپ کو الیکٹ کیا ہے؟ ہاں جی اب ہم باپ بنانے، باپ کا الیکشن ہونے لگا ہے. کون سی بیوقوفی کی باتیں ہیں؟ باپ کو کوئی بھی الیکٹ نہیں کرتا ہے، باپ خدا مقرر کرتا ہے. آپ جو باپ ہیں، آپ کو خدا نے اپنے خاندان پر باپ بنایا ہے. اسی طرح یہ آپ دنیاوی اپنی اولاد کے خاندان کے باپ ہیں، لیکن یہ خاندانی خدا کا جو خاندان ہے کلیسیا ہے عالمگیر. اور اس وجہ سے وہ سارے کے سارا پرانے عہد نامے کی باتیں، باپ، وہ فادر فگر تیار کر رہا تھا عالمگیر کلیسیا کا ایک باپ، اور وہ پطرس کو مقرر کیا. جیسے بائبل کی روح سے آپ سنیں ذرا کہ کہاں یہ بائبل نہیں، یہاں سب بتا رہا ہوں آپ کو. تو فادر فگر، باپ، یہ جمہوریت کی باتیں، خاندان کی بات ہو رہی ہے. جمہوریت جو خاندان میں جمہوریت نہیں ہے، خاندان میں خدا مقرر کرتا ہے. اسی طرح کلیسیا خاندان ہے جس کا سربراہ خداوند نے پطرس کو مقرر کر دیا، اور اس کی رہنمائی میں ہم چلتے ہیں. چلتے چلتے اس خاندان میں ہم جڑے رہتے ہیں، اور پطرس کے ذریعے خداوند یسوع کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ چٹان پہ میں نے بات کی ہے، کنجیوں پہ بات کی ہے کہ وہ کنجیاں اختیار، اور کرسی پہ مختصر طور پر بات کرتا ہوں، چیئر پر. یہ چیئر کون سی ہے؟ یہ کہاں سے شروع ہوئی؟ یہودی جو موسیٰ جو تھا، جب وہ کلام کرتا تھا، وہ بیٹھ کے کرسی پر بیٹھ کے، یعنی اختیار کو ظاہر کرتا ہے. یہودی ربی جب وہ کلام کرتے تھے وہ بیٹھ کے. یسوع بھی جب لکھا ہے ہجوم کو دیکھا وہ بیٹھ گیا، یعنی اختیار کو ظاہر کرتا ہے. کرسی اختیار کو ظاہر کرتی ہے. یہ جگہ، یہ لکڑی کی بات نہیں ہو رہی ہے. وہ کرسی جو موسیٰ سے شروع ہوئی، اور مسیح کے زمانے میں بھی کسی نے کہا کہ یہ فقی فرسی موسیٰ کی گدی پر بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے، وہ گدی. اور خداوند نے کہا کہ تم نے اس کلام کو پورا نہیں کیا، تم فقی فرسی خدا کے کلام کو رد کرتے ہو. اب میں اس نئے خاندان کی بنیاد رکھ رہا ہوں، اور اس خاندان کی بنیاد، اس کلیسیا کی، اس نے پطرس پر رکھی. اسے چٹان بھی کہا، اسے کنجیاں بھی دیں، اور اس نے وہ چیئر خداوند یسوع نے اس کے لیے مقرر کی. اور اس چیئر کو، اس اختیار کو اب ہم دیکھتے ہیں. اب رسولوں کے اعمال میں یہ پطرس رسول بحیثیت باپ، بحیثیت سردار کلیسیا کہاں پر نمایاں نظر آتا ہے سب سے زیادہ، اور بھی جگہوں پر، لیکن چند واقعات ہم دیکھتے ہیں کہاں کیسے پطرس رسول بحیثیت سردار کلیسیا، جس کو خداوند یسوع نے مقرر کیا، وہ اپنا اختیار اسی طریقے سے استعمال کرتا ہے. رسولوں کے اعمال پہلے ہی باپ میں اس کی 16ویں آیت میں ہمیں پتہ ہے کہ یہودا کی جگہ خالی ہو گئی، تو پطرس رسول نے اب کسی کی اجازت نہیں لی، نہیں، وہ اختیار استعمال کرتا ہے کہ بھائیو سنو، یہودا ہمیں پتہ اس نے پھانسی لے لی، اب ایک ویکینسی اب خالی ہو گیا، اس کی جگہ کوئی نہ کسی کو لینی چاہیے. تو ہم پتہ ہے پطرس بولا، پطرس نمائندگی کرتا ہے، اور متیاس کو چنا گیا. یہاں پر ہم چھوٹا سا نقطہ دیکھتے ہیں کہ اگر ایک ویکینسی خالی ہو گئی ہے، وہ خالی نہیں رہی، اس کی ویکینسی کسی دوسرے نے اس کا عہدہ لے لیا، کیونکہ 12 پورے ہو گئے. متیاس کو چنا، حالانکہ وہ اس لائق ہی نہیں تھا، وہ قابل ہی نہیں تھا اس لحاظ سے. لیکن اگر یہ شخص جو اس لائق نہیں، اس کو 12 رسولوں میں شمار کیا گیا، تو جو پرنس آف اپوسٹلز ہے، جو سردار کلیسیا ہے، جب وہ ایک سردار کلیسیا فوت ہو جاتا ہے یا شہید، بہت سے شہید ہوئے، بہت فوت بھی ہوئے، نیچرل ہے، تو پھر اس کی جگہ دوسرا لے لیتا ہے، یا جانشینی کا پوائنٹ بھی آ جاتا ہے. تو آئیے اب اس رسولوں کے اعمال میں ہم یہ دیکھتے ہیں کیسے یہاں پر یہ چیز سامنے آتی ہے. پہلے باب میں ہم دیکھا رسولوں پر سردار کلیسیا، بحیثیت سردار کلیسیا کا اختیار، متیاس کا چناؤ. پھر دوسرے باب میں پینتیکوست کے بعد جب
पतरस मुनादी करता है पूरे यरूशलेम के में जो बहुत से लोग दूर दूर से गैर कौमों से बहुत से लोग आए होते हैं, वहाँ पर पतरस रसूल कलाम सुनाता है कि वो यीशु मुर्दों में से जी उठा, हम उसके गवाह हैं। और लोगों के दिल छिद गए, उन्होंने कहा हम क्या करें? पतरस ने कहा तौबा करो और रूल कुद्दस से नाम है बपतिस्मा दिया। यानी यहाँ देखिए बपतिस्मे का सैक्रामेंट पतरस रसूल मुकर्रर करता है। देखिए पतरस रसूल यरूशलेम पर सरदार कलीसिया की हैसियत से बोलता है। नंबर 3 कहाँ पर? पतरस रसूल हैकल में। आप तीसरे बाब, रसूलों के माल तीसरे बाब में हम पढ़ते हैं कि जब वो पैदाइशी लंगड़ा था उसकी शिफा हुई, उसको शिफा दी, तो पतरस मुनादी शुरू कर रहा, कि यूहन्ना उसके साथ था लेकिन मुनादी पतरस करता है। और वहाँ पर हैकल में जाकर मुनादी, हालांकि हैकल में मुनादी करने का मतलब हैकल में कोई शख्स मुनादी नहीं कर सकता था जब तक उसे इजाज़त ना हो। पतरस ने वहाँ भी मुनादी शुरू कर दी और बहुत से लोग मसीह पर ईमान ले आए और फकीरों फरीसियों ने बुला लिया, भाई किस इजाज़त से कर रहे हो, तुम कौन हो, किसने तुम्हें इख्तियार दिया? उसने डिफेंड नहीं किया, जी नहीं जी मुझे इजाज़त लेनी चाहिए थी, बल्कि वो कहता है उस मसीह को जिसे तुमने सलीब दी, खुदा ने उसे ज़िंदा किया, हम उसके गवाह हैं। बजाय इसके कि वो पतरस की अदालत करें, पतरस उनकी अदालत कर रहा है। और देखिए जलेरी के साथ वो जिंदा, हमने कहा मुझे क्या ज़रूरत है इनके आगे। यहाँ इख्तियार देखिए रसूलों के इस बहसीत सरदार कलीसिया का इख्तियार, वो उस यहूदी अदालत के सामने गज बज के दिलेरी के साथ गवाही देता है, यीशु मसीह कैरिग्मा पेश करता है कि यीशु मसीह निजात देता है, उस पर ईमान लाना। देखिए बहसीत सरदार कलीसिया अदालत आलिया के सामने। अब उसके बाद हम देखते हैं कलीसिया के सामने उस वक्त जब कलाम हमें बताता है कि जो मसीह पर ईमान ले आए थे वो रसूलों की तालीम में, ये तालीम इख्तियार जो यहाँ हम देखते हैं पतरस रसूल को, वो तालीम भी दे रहा है, वो शिफा भी दे रहा है, वो इंतज़ामात भी कर रहा है, वो वाज़े तौर पर उसकी लीडरशिप नज़र आती है रसूलों के माल में। हाँ, हननिया और सफ़ीरा का ये वाक़या, जब बहुत से लोगों ने अपनी प्रॉपर्टीज़, अपने खेत बेचे, तो इन लोगों ने बेचे और पूरी रकम रसूलों के कदमों में पर लाकर नहीं रखी, कुछ पैसे रख लिए। तो पतरस ने कहा कि क्या इतने की ज़मीन बिकी थी? उन्होंने कहा इतने की। उसने कहा क्यों? तुमने रूहुल कुद्दस के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। तो उसने पतरस रसूल के इख्तियार को चैलेंज नहीं किया। आप कौन होते हैं जी, आपको किसने? वो इतना वक्त ही नहीं, वो बेहोश हो उधर ही मर गया। फिर उसके बाद उसकी बीवी ने भी झूठ बोला, वो भी इसी तरह उधर ही मर गई। क्या मुकद्दस लूका क्या समझ, क्योंकि मुकद्दस लूका ने ये रसूलों के माल लिखे हैं, वो क्या हमें बताना, कलाम हमें क्या बताना चाहता है? ये कि जिसको खुदा इख्तियार देता है, आदमी कौन होते हैं उस इख्तियार को रिजेक्ट करने वाले, उसको इख्तियार को जो रिजेक्ट करता है मौत है। मूसा के इख्तियार को भी चैलेंज किया था ना, क्या खुदा ने मूसा को ही मुकर्रर किया है? तो क्या हुआ था, याद है ना, ज़मीन फट गई थी और मूसा खुदा के हुजूर ऊंधे मुँह गिर पड़ा था। क्या बताना चाहता है मूसा कि ये मैं नहीं हूँ, खुदा का इख्तियार है। सो खुदा जिसे मुकर्रर करता है, आदमी अगर उसके इख्तियार को रिजेक्ट करें तो मौत है। हननिया सफ़ीरा, ये पैगाम है रसूलों के रसूल। पतरस रसूल वाज़े तौर पर रसूलों के इमाल में बहसीत सरदार कलीसिया उभर कर सामने आता है। सरदार कलीसिया की बात हो रही है, नहीं दूसरे रसूलों। हाँ देखिए पतरस जा रहा है तो लोग बीमारों को रख देते हैं, उसका साया ही पड़ जाता है। तो क्या हम इसमें बार बार पढ़ते हैं कि खुदावन यीशु ने जिसको मुकर्रर किया है तो कैफा है, इस पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा, मैं बादशाही की कुंजियाँ तुझे दूंगा। तो हमने इसके पीछे जो कुछ सुना है, ये है खुदावंद यीशु मसीह का इख्तियार जो पतरस के पास है। पतरस जब शहीद हो गया, वो फिर उस गद्दी पर, उस चेयर पर कोई दूसरा शख्स पतरस की जगह, और उसके पास कुंजियाँ आ गई। वो चट्टान, वो जो ओहदा है, वो जो मनसब जो खुदा ने शुरू किया है, ये नहीं कि पतरस के साथ मर गया, नहीं। यीशु खुदा का मनसूबा सब कौमें उसकी हैं,
सब ज़माने उसके हैं। ऑल पावर्स, ऑल नेशंस, ऑल टाइम्स बिलोंग टू क्राइस्ट। तो गोया खुदा का ख़ानदान हमने पुराने अहदनामे में देखा, जो कि फिर नए अहदनामे में देखा कि कलीसिया है। कलीसिया के लिए लफ्ज़ जो यूनानी ज़बान का आया है इक्लेसिया, और इब्रानी ज़बान में जो लफ्ज़ आया है काहल। तो ये जो लफ्ज़ काहल सेकंड क्रॉनिकल्स यानी दूसरा अखबार में उससे पहले भी आया है, लेकिन यहाँ पर जो वाज़े तौर पर कि ये जो काहल जो लोग थे खुदा की पाक उम्मत, वो यरूशलेम में ईद फसा के लिए जमा होते थे, वहाँ पर लफ्ज़ आया है। तो गोया ईद फसा मनाने के लिए, कभी भी सियासी जलसे के लिए नहीं, कभी भी दूसरे कामों के लिए नहीं, गोया खुदा की उम्मत का इकट्ठे होना रूहानी मकसद है। तो रूहानी ख़ानदान, खुदा का ये ख़ानदान। और नए अहदनामे में वाज़े तौर पर खुदावंद ने कहा पतरस को, तू कैफा है, तुझ पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। कलीसिया की बात, जहाँ भी खुदावंद यीशु ने कलीसिया बनाई है, ये खुदा का ख़ानदान है, और इस कलीसिया में हम सब की ज़िंदगी है। इस कलीसिया के ज़रिए खुदा हमें पालता पोसता है, हमारी रहनुमाई करता है, और हमें उस अबदी ज़िंदगी की तरफ ले जाता है। और फादर फिगर यानी सरदार कलीसिया, फादर बाप, पापा आज़म पोप साहब बाप हैं। वो लोग कहते हैं जी कहाँ है पोप बाइबल में? अभी आपको समझ आ गया कहाँ है पोप। पुराने अहदनामे में हमने देखा, नए अहदनामे में देखा तो कैफा है यानी, और फिर दाऊद बादशाह के वक्त देखा, फिर रसूलों के माल में देखा, हर जगह। तो गोया ये फादर फिगर अभी तक ये आलमगीर कलीसिया खुदा का ख़ानदान है, जिसके रहनुमा पोप साहब हैं, पतरस है, और उसकी गद्दी पर जितने भी पापा आज़म सन 33 से, पहली सदी 33 से लेकर आज तक 2020 हो गए। ये तस्वीर आपके सामने है, आप देखें। 33 पतरस, उसके बाद दूसरे, उसके बाद ये पहली सदी में कौन कौन से पापा आज़म आए, फिर दूसरी सदी में देखिए उसी गद्दी पर, उसी वो उनको चट्टान, वही चट्टान है, वो कुंजियाँ, वो कुर्सी उसी गद्दी पर हैं। फिर तीसरी सदी में, फिर चौथी सदी में, फिर 5वीं सदी में, फिर 6ठी सदी में, 7वीं सदी में, 8वीं सदी में, 9वीं सदी में, तो 1000 में, 11वीं, 12वीं, 13वीं, 14वीं, 15वीं, 16वीं, 17वीं सदी, 18वीं में, 19 में, अब 2020 हो गए। पतरस से लेकर 2020 अब मौजूदा उस गद्दी पर, उस कुर्सी पर पोप फ्रांसिस है। उनके ज़रिए हम पतरस रसूल तक पहुंचते हैं और यीशु तक पहुंचते हैं। ये है जानशीनी, और इसकी वजह है कि कलीसिया एक ख़ानदान है। अगर ये लीडरशिप के बगैर कोई भी तंजीम कामयाब नहीं हो सकती। किसी भी तंजीम में देखिए, कोई भी चीज़ हो, कोई भी मुल्क, अगर वो एक लीडर नहीं है वो टूट जाएगा। यही वजह है खुदावंद ने वही बाइबल के मुताबिक, खुदा के कलाम के मुताबिक, खुदा के मंसूबे के मुताबिक उसने फादर फिगर उसको पतरस को मुकर्रर किया और उसको चाबियां दी। और कब तक ये पतरस के पास रहेंगी? जब तक दोबारा यीशु आएगा। रोम में मुख्तलिफ जगहों पर पतरस रसूल का मुजस्मा है, उस पतरस ने चाबियां से पकड़ी, उसने संभाल किसी को नहीं देती, वो सिर्फ यीशु को ही। और जब सिस्टीन चैपल वहाँ पर रोम में है, वहाँ पर माइकल एंजेलो ने एक पेंटिंग की है, वहाँ पर सिर्फ देख उस तस्वीर में उसने बयान दिखाया है उस पेंटिंग में कि पतरस रसूल वो चाबियाँ खुदावंद यीशु मसीह को लौटा रहा है आखिरत में, दुनिया के आखिर में जब यीशु दोबारा आएगा। ये ऐसे ही है कि अगर आप अपने घर से किसी और जगह जा रहे हो तो आप किसी अपने पड़ोसी को, किसी अच्छे शख्स को आप दे देते हैं चाबियां घर की, ये लें मेरे घर की लुक आफ्टर करना, और जब वो वापस आप आते हैं तो वो आपको वो चाबियां लुटा देता है। यही पतरस को भी खुदावंद यीशु ने चाबियां दी हैं, और फिर पतरस उसी यीशु को वापस लुटाएगा जब वो दोबारा आएगा, और किसी इंसान को नहीं दे सकता, क्योंकि यीशु खुदा है
اور خدا کا بیٹا ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ پطرس تو مختار ہے، وہ یسوع اس پطرس کی حفاظت کرتا ہے، اس کے منہ کی حفاظت کرتا ہے۔ اس نے کہا جو کچھ تو زمین پر باندھے گا آسمان پر بند رہے گا۔ مطلب یہ نہیں ہے کہ پطرس یسوع کو بتا رہا، نہیں، یسوع پطرس کی رہنمائی کرتا ہے، روح القدس اس کی رہنمائی کرتا ہے۔ اور خدا کی روشنی میں، روح القدس کی روشنی میں پطرس تعلیم دیتا ہے، جو کنسسٹنسی ہے، وہ بغیر انٹرپشن کے، بغیر وہ چین ٹوٹی نہیں، کوئی بھی لمحہ، کوئی بھی سال، کوئی بھی دن خالی نہیں جب اس گدی پر کوئی نہیں بیٹھا ہوا۔ اور یہ ہے ایک کلیسیا جو یسوع نے شروع کی، میں اپنی کلیسیا بناؤں گا۔ اب اس ساری گفتگو کو میں ایک کہانی میں پرونا چاہتا ہوں، سنانا چاہتا ہوں، بڑی دلچسپ کہانی، اور یہ میں نے سنی۔ اسٹیو رے ہے، امریکہ کا ایک بہت بڑا اسکالر ہے، وہ اسی طرح دوسری کلیسیا سے تعلق رکھتا تھا، میتھوڈسٹ کلیسیا سے، بیپٹسٹ کلیسیا سے اس کا تعلق تھا۔ تو وہ بیان کرتا ہے اس بہت خوبصورت کہانی کو کہ ایک آدمی تھا، ایک شخص تھا کہ اس نے ایک نیا جزیرہ ڈسکور کیا، تو اس نے بہت بڑا بحری جہاز بنایا، اور اس بحری جہاز میں لیٹسٹ سب کچھ، سارے ایکوپمنٹ، نیویگیشن سسٹم رکھا۔ اس بحری جہاز میں کیپٹن اور اس بحری جہاز میں نہانے کا انتظام، اس بحری جہاز میں ہر چیز تھی، اور لوگوں کو دعوت دی کہ آؤ اس بحری جہاز میں۔ بہت سے لوگوں نے اس دعوت کو قبول کیا، اس بحری جہاز میں بیٹھ گئے، اور انہوں نے دیکھا نیویگیشن سسٹم ہے، سارا کچھ ہے، بڑے خوش ہیں جی۔ یہ جہاز کیا ہے؟ بحری جہاز، یہ کلیسیا ہے، اور اس جہاز کا کیپٹن پوپ صاحب ہیں، پاپا اعظم ہیں، جو عملہ ہے، جو کرو ہے، وہ بشپ صاحبان ہیں، فادر صاحبان ہیں، اور جو نہانے کا انتظام ہے وہ بپتسمہ ہے، پاک ساکرامنٹ ہے، یعنی اعتراف کا ساکرامنٹ ہے، اور جو خوراک ہے، اچھی خوراک، وہ پاک یوکرست ہے۔ اور اس میں اور کیا ہے؟ اس میں نیویگیشن سسٹم کیا ہے؟ وہ ہے خدا کا کلام، بائبل اور روایات، سب کچھ اس میں۔ اور کچھ بڑی خوشی سے اس جہاز میں سفر کر رہے، اور جو دوسرا جزیرہ کون سا ہے؟ وہ بہشت ہے، وہ اس دنیا، اور جہاز کا کیپٹن جو ہے وہ اس طرف لے جا رہا ہے، اس دوسری دنیا بہشت میں۔ اب جب درمیان میں پہنچے، اس سمندر کے درمیان میں، تو کچھ لوگوں نے بغاوت کی، کہا ہمیں تنگ پڑ گئے ہیں، یہ کون ہوتا ہے ہمیں کیپٹن ہمیں بتانے والا؟ یہ کون ہوتا ہے؟ ہم خود اپنے مختار ہیں، ہم خود بہت عقل رکھتے ہیں، ہم خود بہت سمجھتے ہیں، یہ کون؟ یہ کیا ہے ہمیں سیکرمنٹوں کے، یہ کیا ہے ہمیں نہیں یہ چاہیے۔ انہوں نے نیچے جا کر تختے اکٹھے کیے، رسوں کے ساتھ باندھے، لوگوں کو کچھ گٹھ جوڑ کیا، باندھے، اور پھر رسے باہر پھینکے، اور تختوں پر بیٹھ کے پھٹیاں دیتے بہ گئے باہر۔ اب ہم آزاد ہیں، اب ہمیں کوئی بتانے والا نہیں۔ وہ تختیاں، وہ پھٹے پتہ کتنے ہیں؟ 40,000 کے قریب ہیں، آپ خود ہی گن سکتے ہیں۔ ہر ایریے میں، ہر محلے میں، ہر شہر میں جاؤ، کتنے پھٹے تختیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں لوگ۔ اس بحری جہاز سے نکل گئے۔ اس شخص نے بتایا کہ میں اس تخت سے پھٹے پر بیٹھا ہوا تھا، آپ نے دیکھا کہ وہ کیا ہے؟ نظر آیا وہ بحری جہاز۔ میں نے کسی اور، جو 2 لوگ پھٹے پر بیٹھے ہوئے تھے تختیوں پر، وہ کیا ہے؟ کہا ہم اس کے بارے میں نہیں بات کرنا چاہتے، خاموش رہو۔ کسی اور سے اونچی بات میں پکار، کہا بھائی جان بتاؤ وہ کیا ہے؟ تمہیں بتایا نا خاموش رہو، اس کے بارے میں بات ہی نہیں کرنی ہے۔ اچھا، کسی اور کو، وہ بحری جہاز ہے، اچھا کسی اور کو پوچھا، لیکن ہم اس کے بارے میں بات چیت نہیں کرنا چاہتے۔ کہا اگر وہ بحری جہاز ہے تو ہم اس تختے پر بیٹھ کر کیا کر رہے ہیں؟ پتہ ہے آپ کو، کل بہت بڑا طوفان آیا تھا، کتنے ڈوب گئے تھے،
اور ہر روز طوفان آتے کتنے ڈوب جاتے ہیں، وہ اس منزل تک نہیں پہنچ سکتے، تو ہم کیوں ادھر پھٹوں پر تختوں پر بیٹھے اپنی زندگی کو برباد کر رہے ہیں، دکھوں تکلیفوں میں ہیں، کیوں نہ ہم ادھر بحری جہاز میں بیٹھ جائیں۔ اس نے کہا پھر میں نے دیکھا کہ جو کچھ ان تختوں پر بیٹھے ہوئے ہیں جو لوگ، ان پر جو بھی کوئی چیز اچھی ہے انہوں نے بحری جہاز سے لی ہے۔ بائبل کہاں سے لی ہے؟ بحری جہاز سے لی ہے۔ رسولوں کا عقیدہ کہاں سے لیا ہے؟ بحری جہاز سے لیا ہے۔ پاک تثلیث کے بارے میں کہاں سے لیا ہے؟ بحری جہاز سے لیا ہے۔ تو سب کچھ اچھی چیزیں وہاں سے لے لی ہیں، باقی بہت سی چیزیں ہم نے پھینک دی ہیں، ہم کتنے بیوقوف ہیں۔ اس نے کہا میں نے پڑھنا شروع کیا، تاریخ کلیسیا، فادرز آف دا چرچ، اس کے بارے میں جاننا شروع کیا، تو خدا کا شکر ہے میں اور میرا خاندان اس بحری جہاز میں بیٹھ گیا۔ اب ہر چیز میرے لیے واضح ہو گئی۔ میں نے وہ ان گلاسز جو بیپٹسٹ جو پروٹسٹنٹ کی گلاسز این کے پہنی تھی، ان کے ساتھ میں پہلے دیکھتا تھا بائبل۔ اب یہ گلاسز میں نے بدل دی ہیں۔ ایک گلاس جو شیشہ ہے وہ یہودی شیشہ ہے اور ایک پاک کیتھولک کلیسیا کا ہے، اس نظر سے میں دیکھتا ہوں۔ سنیے، پاپا اعظم پوپ پال ششم ہولی لینڈ میں جب گئے تو انہوں نے کہا کہ میں نے مقدس متی کی انجیل پڑھی ہے، مقدس مرکز کی انجیل پڑھی ہے، مقدس لوکا کی انجیل، یوحنا کی انجیل پڑھی ہے، آج میں 5ویں انجیل پڑھ رہا ہوں۔ تو گویا وہ جو ہولی لینڈ ہے، پاک مقدس سرزمین جہاں پر خداوند یسوع مسیح کے قدم پڑے، وہ 5ویں انجیل ہے۔ اس کو جانے بغیر، اس پس منظر کو، اس تاریخ کو، اس کانٹیکسٹ کو جانے بغیر ہم نہیں بائبل سمجھتے۔ لیکن اس نظر سے دیکھیں کہ خدا کا منصوبہ کیا ہے، تو پھر کیوں نہ انہوں نے کہا ہم اس جہاز پہ بیٹھ گئے ہیں اور ہم سب کو دعوت دیتے ہیں، آپ بھی تختیوں پر نہ بیٹھیں، آئیں اس جہاز میں بیٹھیں اور کبھی اس جہاز سے باہر نہ ہوں۔ اگر آپ اپنی منزل پر پہنچنا چاہتے ہیں، اگر آپ اس زندگی میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو خدا کا منصوبہ اسے قبول کریں۔ کیا ہے پوری بائبل میں؟ ایک خاندان، کلیسیا، اس میں نجات ہے، اس میں قائم رہنا ہے، اس کی تابع داری کرنے جسے مسیح نے مقرر کیا ہے۔ سارے حوالے میں نے آپ کو دے دیے ہیں۔ یہ ہے پاپا اعظم، یہ ہے پوپ صاحب جو صدیوں سے، یہ 266 میں پاپا اعظم ہیں پوپ فرانسس۔ تو اگر خداوند یسوع کا حکم ہے اس خاندان کا، تو کیوں نہ ہم اس خاندان میں، اس بحری جہاز میں سارے بیٹھ جائیں۔ یہی مسیح کی دعا ہے کہ وہ سب ایک ہوں۔ آئیے ہم بھی سب ادھر ادھر نہ بھٹکیں اور کسی کی آواز نہ سنیں، خداوند یسوع کی آواز، خدا کے کلام کی آواز سنیں۔ وہ یسوع کیا چاہتا ہے؟ جو غلط ادھر ادھر بٹھاتے ہیں، نہیں، خداوند نے مقرر کیا ہے جس کو، اس کی بات مانیں، اور ہم یقیناً اس ابدی زندگی میں، اس بہشت میں، ایک لیڈرشپ کی رہنمائی میں ضرور پہنچیں گے۔ جہاز سے کبھی نہ اتریں اور اس جہاز میں سب کچھ سوار کریں۔ گاڈ بلیس یو۔